Assalamu alaikum students. Today I have made a lecture on how to improve vocabulary. Vocabulary improvement कैसे करनी चाहिए, कैसे कर सकते हैं. First of all, you should do reading. Reader Digest पढ़ें, Newsweek वगैरह अच्छे डाइजेस्ट पढ़ें, अच्छी बुक्स पढ़ें, ठीक है. और नॉवेल्स वगैरह पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है. और अदरवाइज़ आप जो वोकेबलरी बिल्डिंग की बुक्स मिलती हैं वो आप लेकर उनके अंदर जो एक्सरसाइजेज होती हैं वो करें. ऑनलाइन बहुत सारी एक्सरसाइजेज होती हैं वो करें, उससे आपकी वोकेबलरी बिल्डिंग होगी. और ये तो आप जानते हैं कि इंग्लिश बोलने के लिए और अच्छी इंग्लिश लिखने के लिए यू नीड टू हैव अ गुड स्टोर ऑफ वर्ड्स, ठीक है. जब आपके पास स्टोर ऑफ वर्ड्स होगा तो आप उनको उसमें अपने आइडियाज़ को प्रेजेंट कर सकेंगे, ठीक है. लेट्स सी कि एक दो चीज़ें मैंने यहाँ पे शेयर की हैं जिसके ज़रिए आप अपनी वोकेबलरी को इम्प्रूव कर सकते हैं. फॉर एग्ज़ाम्पल, फर्स्ट ऑफ ऑल आप रूट वर्ड्स के साथ कर सकते हैं. अगर आपको किसी रूट वर्ड आता है तो उससे जितने भी वर्ड्स बनते हैं वो आप कर सकते हैं. उनको इजीली आप तो समझ सकते हैं, याद रख सकते हैं, ठीक है. अगर आपको रूट वर्ड आता होगा तो आपको वर्ड का मीनिंग गैस करने में आसानी होगी और आपको वो वर्ड्स याद रखने में भी आसानी होगी. फॉर एग्जांपल, प्रो का मतलब होता है फॉरवर्ड. जैसे आप कहते हैं प्रो एक्टिव, ठीक है, जो बंदा बहुत ज़्यादा एक्टिव होता है, वक्त से पहले काम कर लेता है, वक्त से पहले सोच लेता है, हम उसे प्रोएक्टिव भी कहते हैं. इसी तरह ग्रेस का मतलब है वॉक. प्रोग्रेस आगे की तरफ जाना, आगे की तरफ मूव करना, ठीक है. रीग्रेस, री का मतलब होता है पीछे, रीग्रेस का मतलब हो जाएगा पीछे, मूव बैकवर्ड, ठीक है. इसी तरह डाई, ट्राई, टेट्रा, ये जो ग्रीक लैंग्वेज होती है ना, मोनो, डाई, ट्राई, टेट्रा, पेंटा, हेक्सा, ऑक्टा, नैना, डेका, ये जो लैंग्वेज है ये आपकी साइंस में यूज़ होती है ना, जैसे मोनोऑक्साइड, डाइऑक्साइड, ठीक है. तो ये डाई का मतलब हो गया टू, डाइग्रेस का मतलब है दूसरी तरफ, दूसरे रास्ते पे चले जाना, रास्ते से हट जाना, ठीक है. सिमिलरली साइड का मतलब है टू किल, मार देना. पेस्टिसाइड, पेस्ट को मारने, पेस्ट छोटे छोटे जो कीड़े होते हैं पौधों में उनको मारने वाली पेस्टिसाइड. आपने अक्सर देखा होगा कि पेस्टिसाइड स्प्रे हो रहा है. जर्मीसाइड, जर्म्स को मारने वाला. हर्बिसाइड, जो एक्स्ट्रा हर्ब्स निकल आती हैं उनके लिए भी स्प्रे किया जाता है, ठीक है. पेट्रीसाइड, पेटर जो है फादर को कहते हैं, और मेटर मदर को कहते हैं, ठीक है. रेक्स बादशाह को कहते हैं. रिजिसाइड, सुसाइड, सुसाइड जो होता है सू कहते हैं खुद, ठीक है. आपने अक्सर सुना भी होगा सू मोटर नोटिस, ठीक है. सिमिलरली मिस का मतलब रॉन्ग, मिस प्रोनाउंस, ठीक है. मिसगाइड, मिसअंडरस्टैंड, ठीक है. मिसट्रीट, मिसशेप, मिसफिट, मिसयूज, मिसबिहेव, ये सारों का मतलब आप अच्छी तरह से आराम से गेस कर सकते हैं, ठीक है. सिमिलरली मैल, मैल का मतलब होता है बैड, मैल ट्रीटमेंट, किसी के साथ बुरा सलूक करना. मैल फंक्शन, कोई काम अच्छे से काम नहीं कर रही, ठीक है. सिमिलरली मेलेबल, वो वाली चीज़ें होती हैं जो जिनको शेप किया जा सकता है. मेलेबल, डक्टाइल जिसको हम कहते हैं, ठीक है. मेलिशियस, गलत को कहते हैं, ख़राब को कहते हैं, ठीक है. मैल एरिया उसी से बना है ये. मैल एरिया, बैड एरिया, डर्टी एरिया. जिस जगह पे मच्छर होते हैं वहाँ पर मैल एरिया होता है तो मलेरिया बन गया वहाँ से, यानी कि मलेरिया डिजीज़ बन गई. मैल फॉर्म, किसी चीज़ जो गलत तरीके से बनाई गई है. मैल न्यूट्रिशन, किसी को सही तरह से फीड नहीं किया जा रहा, उसको अच्छी खुराक नहीं मिल रही, ठीक है. मैल नरिश, उसी से लफ्ज़ आया. मैलिग्नेंट कहते हैं हार्मफुल, जैसे कुछ लोगों को ट्यूमर होता है. एक ट्यूमर बिनाइन होता है जो कि हार्मफुल नहीं होता, और अगर ट्यूमर मैलिग्नेंट होता है तो उसका मतलब है कि उसको कैंसर है, वो हार्मफुल है, ठीक है. सिमिलरली मैल प्रैक्टिस, किसी चीज़ को प्रॉपर तरीके से ना करना, ठीक है. जेक्ट, थ्रो, प्रोजेक्ट, ठीक है. प्रोजेक्टाइल आपने लफ्ज़ पढ़ा होगा साइंस में. रिजेक्ट, बैकवर्ड, किसी चीज़ को पुश बैक कर देना. मॉर्ट, डेथ को कहते हैं. मॉर्ग वो रूम होता है जहाँ पे डेड बॉडीज़ को रखा जाता है. मार्ट्यूरी, ठीक है.
اکثر آپ نے دیکھا ہوگا ہاسپٹل کے اندر مارٹیوری یا مورگ وہ روم ہوتا ہے جہاں پہ ڈیڈ باڈیز کو رکھا جاتا ہے. سملرلی فل کا مطلب ہوتا ہے لو. فلنتھروپ آپ نے لفظ سنا ہوگا، ایسا انسان جو انسانوں سے محبت کرتا ہے اور ان کے لیے کچھ اچھا کرنا چاہتا ہے. اینتھروپ ہیومنس کو کہتے ہیں، اور اس سے ایک سبجیکٹ ہے جو بچے پڑھتے ہیں اکثر، اینتھروپولوجی، رائٹ. گرام کہتے ہیں رائٹنگ، اسی سے ورڈ ہے ایپی گرام، ٹھیک ہے، جو کہ قبروں کے اوپر کتبہ سا لگایا جاتا ہے اس کو ایپی گرام کہتے ہیں. ہائپو مین بلو، ہائپوتھرمیا لوگوں کو ہو جاتا ہے، لو بلڈ پریشر ہو جاتا ہے ایک دم سے، بلڈ پریشر کا گر جانا. فوبیا تو فیئرس کو کہتے ہیں. آپ نے بہت سارے فوبیاز کے بارے میں پتا ہوگا. کلاسٹروفوبیا وہ ہوتا ہے جو لوگوں کو تنگ جگہوں پہ جانے سے ڈر لگتا ہے، تنگ جگہ ہو تو وہ ان کا دم گھٹنے لگتا ہے، ٹھیک ہے. ایکروفوبیا ہائٹس کا ہوتا ہے، کوئی انسان ہائٹ پہ چلا جاتا ہے اس کو ڈر لگتا ہے. ٹیلی کا مطلب آتا ہوگا فار ٹیلی فون، دور سے آنے والی آواز، ٹھیک ہے. ٹیلی ویژن، دور سے آنے والا چیز جو نظر آ رہی ہے ہمیں وہ دور سے آ رہی ہے، جیسے آپ کا ٹیلی ویژن ہوتا ہے. میز یا میزو کا مطلب ہے ہیٹ. مسوجنس وہ انسان جو عورتوں سے نفرت کرتا ہے. میزنتھروپ جو انسانوں سے نفرت کرتا ہے، ٹھیک ہے. اب یہ ایک اور ہے ووکیبلری بلڈنگ کی، یہ بھی ایک ٹیکٹک ہوتی ہے کہ آپ نے سارے سنونم یاد کرنے ہیں، ان کو سیکوینس میں یاد کرنا ہے. ریلیٹڈ سنونم ہے بگ، لارج، ہیوج، انارمس، ہیفٹی. ہیفٹی کسی بندے کے لیے بھی یوز ہوتا ہے، ہی از اے ہیفٹی مین، کہ وہ بہت بڑا، قد میں بھی بڑا ہے اور موٹا تازہ انسان ہے، ٹھیک ہے. جائیگینٹک زیادہ تر بلڈنگز کے لیے یوز ہوتا ہے، ٹاور کے لیے یوز ہوتا ہے. کلاسل، کلاسل جانوروں کے لیے بھی یوز ہو سکتا ہے اور بلڈنگ کے لیے بھی یوز ہو سکتا ہے. ہیومنگس، ٹھیک ہے. میسو، میمتھ، ان سب کا مطلب ایک ہی ہے، لارج. نیکسٹ ہے ٹائنی، چھوٹا. ٹائنی، اسمال، لٹل، سلائٹ، ٹرائفل، ٹریویل، مائنوٹ، منی، پیٹی. اور للی پوشن. للی پوشن آپ نے گالیور ٹریول میں پڑھا ہوگا. للی پوشن بالکل بونے بونے چھوٹے لوگوں کو کہتے ہیں، ٹھیک ہے. سملرلی ایک اور لفظ لیا ہے ریسپیکٹ. ریسپیکٹ کا سنونم کون سا ہوگا؟ ایڈمائر، اسٹیمڈ، ریگارڈ، او، ڈگنیٹی، آنر، اڈور. اوویشن آپ نے اکثر ورڈ سنا ہوگا اسٹینڈنگ اوویشن، اسے اسٹینڈنگ اوویشن دی گئی، یعنی کہ لوگ ریسپیکٹ میں کھڑے ہو گئے اس کے لیے. ہومیج، ٹھیک ہے. وی پے ہومیج ٹو قائد اعظم، ٹھیک ہے. دین وینریشن، ریور، کسی کی عزت کرنا. ان سب کا میننگ ایک ہی ہے. اب ظاہر ہے اب سارے ورڈز تو یہاں پر ہم نہیں کر سکتے، لیکن جو فریکوینٹلی یوز ورڈز ہوتے ہیں ان کا آپ ضرور اس طرح سے ایک ٹیبل سا بنا کر ان سب ورڈز کو یاد کرنے کی کوشش کریں. اس طرح سے ایزیلی وہ یاد ہو جاتے ہیں، اور آپ اس طرح سے کچھ نہ کچھ پریکٹس کریں گے اپنی نوٹ بک کے اوپر، اور تبھی آپ کو آپ کی ووکیبلری امپروو ہوگی. تھینکس فار واچنگ اسٹوڈنٹس، اور پلیز کمنٹ ضرور کریں، سبسکرائب کریں، مجھے بتائیں کہ میرے لیکچر میں کیا کمی ہے، کیا آپ کو پسند نہیں آ رہا، کیا پسند آ رہا ہے، ٹھیک ہے. تھینک یو سو مچ. اوکے، السلام علیکم.